الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ند له ولا ضد له ولا كفوا له لا نظير له ولا وزير له ولا مشير له لا معين له ولا ظهير له لا ولد له ولا والد له أزلي أبدي سرمدي لا أول له لا أول له ولا آخر له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ورزينا ورزي ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا وشفيع ذنوبنا وأعلانا وأولانا وأجلانا وأتقانا وأرفعنا
عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من شيء يقربكم إلى الجنة ويباعدكم من النار إلا وقد أمرتكم بها أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم محترم वालिदुल मुसलमानानु रियायत मुक़द्दसा दूसरे आले इमरान आयत नंबर 164 गुज़श्ता जुमा हम सकदरी लब कुशाई शवीवा और नन हम दावा उन्वानी मुक़द्दस ज़िमन द आयत करीमा मखबौरानी द बोतलो इरादा तौफीक द इलाहुल आलमीन दा दुआओं के च अल्लाह रब्बुल आलमीन खपल मईयत खासा नुसरत और इमदाद शामिल हाल गर्ज़ई यो नुक्ता यो खबरा पतेरा जुमा वाज़ेह शवेवा च कुरानी करीम अमूमन प ज़िक्र द नेमतुनु द अल्लाह की दावत फ़िक्र बंदिगानु द अल्लाह लवरकई सिवा द यो नेमतना चिबदी की सिर्फ और सिर्फ महज दावती फिक्र न दे बंदा द पारा बल्कि उनसर द फखर दे दा इलाहुल आलमीन दादा से एहसान आज़ीम दे ची अल्लाह लम पदी फखर दे आगा एहसान राली गल्द नबी आखिरुज़्ज़मान पलास द कुरान लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम
बेशक अल्लाह एहसान करे दे खीगड़ा करे दा ओ मोमिनानु बांदे और बुरे एहसान और खीगड़ा दा अलामत मुहब्बत दा नखद मीनी दा चाची द चा सर मुहब्बत वी मीनवी मवद्दत वी उल्फत वी नु दागप गट खुशहाली दागप तावान खफकी दागप खैर खुशहाली और बशर खफकी चाची द चा सर दोस्ती वी नु हर दोस्त दखल दोस्त कामयाबे खुशहाली पर नाकामे खपकी अब दुश्मनान भी चिपतावान और खफगान और नुकसान और खुसरान और शर बाली खुशहाली और पगट और कामयाबे और खैर और सआदत खपकी इद्दत दुश्मन हो दुनिया की उसी दुन की टोल इंसानान दा दो किस्म ताल्लुकात लरी यो ताल्लुक द मुहब्बत वी द खपल सारा यो ताल्लुक द नफरत वी द दुश्मनानो सारा दोस्त और दुश्मन पे जंदल दादू मुखियार सड़ी कार दे चिदे ऊपी जनी दामी खैर ख्वा दे दामी बदख्वा दे बिया दोस्त ललास द दोस्ते वर की दुश्मन त नजर द दुश्मने की वली दोस्त प खैर और गटा और सआदत और इज्जत खुशहाल दुश्मन खुपदी खपकी तावान खुशहाली चाची दुश्मन तप नजर द दोस्ते कतली दी तबाशवे दे और चाची दोस्त तप नजर द दुश्मने कतली दी अगम नुकसान मुंदले दे राज़ेद अल्लाह द कुरान न तपूसु के दुश्मन सूख दे ची जमन पर तावान खुखी जमन पर नुकसान और शर खुशहाली अल्लाह ऐलान के इन्न शैतान लकुम अदुव्वुन फत्तखिदूहु अदुव्वा गोरे शैतान स्तासु दुश्मन दे और उन्हीं वे दी शैतान लरप दुश्मन है नजर द दुश्मन वर्ता हो गए चरते इताअत ताबेदारी न के लास्ट दोस्ते वरवान दी न के दी दुश्मन तो द दुश्मन नजरों के वली ज़का इन्न शैतान लिल इंसानी खज़ूला दा शैतान इंसान लरा शर्मउन के दे तबाकउन के दे बर्बादउन के दे द कसम करे लअक़उदन्न लहुम सिरातकल मुस्तक़ीम सुम्मा लआतियन्नहुम मिन बैनि अयदीहिम व मिन खल्फिहिम व अन अयमानिहिम व अन शमाइलिहिम वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन। ए अल्लाह द खैर और द गटी और द इज्जत बला रखी ची अगस्ता ला रहा अगर सिरात मुस्तकीम देस्ता स्तादी बंदीगानो तबकीनम और पदी लारा बे नपरेदम मखीना शातना खी तरफ ना गस तरफ ना बराजम और इज्जत और द खैर और द गटी और द कामयाबे और द सआदत और द बलाए दी लारा बांदी जिंदगी लवे नपरेदम बली लारे तबे आओ संगा लउज़िल्लन्नहुम वलउमन्नियन्नहुम वलआमुरन्नहुम फलयुबत्तिकुन्न आज़ानल अनआम। जबे बिलारी कुम उमेदुना तमन्नागानी दोकी फरीबुना दा जालूना बोर तखवरुन कर
دا शैतानान दो किस्म दी, यौ मिनल जिन्ना पेरियानु ने दी, द्वेम वन्नास इंसानानु ने दी। दा दुआना पता खैर बांदी न खुशालीगी, स्ता पा गटा हो पा कामयाबे हो पा इज्जत न खुशाली। कमलारा द खैर वी इंसी जिन्नी शैतान बता दागी न अड़ई मना कई बद अगलार द अल्लाह दा, अगलार द रसूलुल्लाह दा, अगलार द अल्लाह द कुरान दा चिपदी किस्ता जमा खैर दे पदी की कामयाबी दा, पदी की गटा दा खु दुश्मनान दी, शैतानान दी, इंसानान दी, कपेरियान दी। वही दोस्त सूख दे, मरगरे सूख दे, खैर ख्वाह सूख दे, स्तासु खैर सूख लटई और ख्वाखई अगम मन्नान दे। लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन, अल्लाह ताला सारा डेरा लुया खेगड़ा करेगा वली कड़ी दा ज़का दोस्त दे, ज़का मरगरे दे। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू, अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू, अल्लाह दोस्त दे, मरगरे दे, मीना कौन के दे, खैर लटौन के दे, ईमान वालों। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू, दल्ला दोस्ती, दल्ला मीना, दल्ला खैर ख्वाही सदा दागी असर सदे, नख सदा, नतीजा सदा, बरकत सदे। इलाहुल आलमीन फरमाई युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर। अल्लाह बासी खपल दोस्तान, महबूबान, बंदीगान, मोमिनान दतियारो नाराणा गानुता दासी नहीं चिपदी तक तूर तम की दहलाकत कंदी तो गुर्जेगे। दासी नहीं चिपदी जुलुमातों की पदी त्यारों की बर्बाद नशे, तावानी नशे, हलाक नशे। ज़के इंतज़ामों का, ज़के फैसली उकड़ी ददी त्यारूना दराइस्तलु द पारा गानु पला। लास पनूर, लास प कुरान रावीली ग नबी आखिरुज़्ज़मान मुहम्मद मुस्तफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन यहदी बिहिल्लाहु मनित्तबअ रिज़वानहु सुबुलस्सलाम। दा सूरे माइदा दा लक्षौक ज़ौक़ सरा दा अल्लाह कुरान और क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन। बेशक यकीनन रागे तासुला दा अल्लाह दा तरफना आगा अल्लाह ची वली दे, आगा अल्लाह ची खैर ख्वाह दे, आगा अल्लाह ची दोस्त दे।
محبتی د خپل بند سرا ادا ک تقاضی د مینی پورا کړي څنګه جناب مینده پابندګانو حق ادا ک قد جاءکم من الله نور و کتاب مبین بے شک ضرور بضرور البتہ تحقیق راغ تاسولا دا اللہ دا طرفنا نور رڼا گانی اغا نور چی دا تمام تیارو دا ماتولو سببو دا طولو تیارو ظلماتو دا خاتمی ذریعہ و اغا نور سشے دے کتاب مبین دے پلاس دا رسول امین دے کتاب مبین دے پلاس دا رسول امین دے اللہ دخبل بندہ خیر لٹولے دے قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین عطف تفسیری دے ما بعد دواو تفسیری دا ما قبل دا پارا دا نور سشے دے دا رانا سشے دا کتاب مبین دے دا سرگن واضح کل خیستہ لارے قرآن دے کر پدی کی سنگرانا گانی دی پدی کی صفائی دی پدی کی سخیر دے یہدی بہ اللہ من اتبع رضوانہ سبل السلام اللہ پدی نور پدی کتاب مبین ہدایت ورکی چالا چی دا اللہ خوخش من اتبع رضوانہ سوچی دا اللہ دا رضا تابیدارش طلبگارش امیدوارشی اللہ پدی نور و پا کتاب مبین اغل ہدایت ورکی نیغ لارا صراط مستقیم حق لارا دا گٹی لارا دا عزت لارا دا جنت لارا دا خیر لارا خی کامیابے والا لارا خی یہدی بہ اللہ من اتبع رضوانہ سبل السلام لارو دا سلامت اتما سویلو دوست واڑی چی دوست میں سلامت ہوئے دوست میں آباد ہوئے دشمن واڑی چی دشمن میں برباد ہوئے تو پوئے گے کر دوست اللہ دے نور کتاب مبین رالی گلے دے دا محمد الرسول اللہ پلا صلی اللہ علیہ وسلم ولی چی تاسو دا سلامتی اللہ ری پلا راشے آباد شے عزتمن شے خاد شے کامیاب شے بربادے تباہے بیزتے ناکامے نہ بچ شے اگر سلام دے زمان اللہ سلام دے اگر دعوتم بندلہ دا سلامتیا ورکے واللہ یدعو الى دار السلام سورہ یونس دعا کوئے کرنا یار اللہ من پا قرآن پوئے لکی کارا سوچا کامل پورا محبت دا قرآن سرارا نصیب تیو یو ٹکے دا قرآن گورا دا دوستے نمونی بدر تا آشکاری دا خیر خواہ خیرون بدر تا سرگندی تب پوئی گی سورہ یونس کی فرمائی واللہ ستاسو خیر خواہ اللہ ستاسو دوست اللہ یدعو الى دار السلام تاسو لدعوت در قید سلامتیا کورتا تاسو رابلی دا آبادے دا کامیابے دا عزت کورتا دار السلام دیر عجیبہ خبری دی دا علماء تفسیر خدا پا درس کی مزہ کئی کہ زد دی آیت پا تفسیر شروع کم زمانہ با تقریر پاتش قطع نظر دا دین یومانا دادا دار السلام دا اللہ دا توحید عقیدہ
तरीका दा अल्लाह दा पैगंबर तरीका दा। दार सलाम दीन इस्लाम दे द्रेम तफसीर दार सलाम दारुस्सलाम जन्नत दे कोर द सलामतिया ज़का अल्तवम सलाम अल्लाह सलाम अल्लाह पदी दारुस्सलाम के खुलू बंदिगानों त सलाम कई। तो कुरान द ज़ुड़ को ज़ुड़ की दा खबर अश्ता सलामुन क़ौलन मिर रब्बिर रहीम जन्नतियान तब दारुस्सलाम के सलाम अल्लाह सलाम बरकत बैदा दारुस्सलाम दा सलामतिया वाला कोर दा आबादी दा इज्जत दा कामयाबी वो समेलाई ददी लारा चढ़ता रमाई वहादा सिरातु रब्बिका मुस्तकीमन हादा गुरेदा कुरानी करीम दादा अल्लाह दा कानून खजाना और दौलत दादा अहकामाती खुदावंदी और मजमुआ हादा सिरातु रब्बिका मुस्तकीमन क़द फ़स्सलनल आयाति लिक़ौमिन यज़्ज़क्करून लहुम दारुस्सलामी इंदा रब्बिहिम व हुवा वलियुहुम दा चाची दरब सिराती मुस्तकीम नी गलारा दा अल्लाह कानून दा अल्लाह किताब खपल का देने नसीहत वागस्ता दईद पारा दारुस्सलामी इंदा रब्बिहिम कोर द सलामतिया बईद दईद रब सरख्वा की व हुवा वलियुहुम और दा अल्लाह दा दोस्त और खैर ख्वा अल्लाह ददी वली और मरगरे बई पदी दारुस्सलाम की हम पदी दुनिया की हम बिमा कानू यामलून नो खैर ख्वा सूख दे अल्लाह दे हाकिद दोस्ते अदा कड़े दे लास प कुरान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राली गले दे लारी द खैर और द गटी और द कामयाबी और द इज्जत और द खुशहाली खुदली दी अगा अल्लाह वलीयुहुम दोस्त का उखियार आगा दे वी पी जनी दोस्त दुश्मन खुदा मन ची जवन तेरो दा दौर द फितनो दे दी दौर अखियार द खैर कुरून द अशरार नजियात बदतर दी तो कोई गए अग दौर द सहाबे किराम अग जमाना द नबी अलैहिस्सलाम खिस्ता जमाना वा दाग जमानी जालिमान गुनाहगारान फासिकान फाजिरान ददी जमानी द वलियान व ज़बरगान व नखल दाग जमानी यौ जालिम दे हज्जाज इब्न यूसुफ नून दे दाग जमानी यौ जालिम दे हज्जाज इब्न यूसुफ नून दे दा हज्जाज ची मड़की की द जन कदन दे साथी खीजी मोर और तनास द जाड़ी दस्तर की पूर तक की अबे वली जाड़ी वी जुया दा सहाल मर खुटूल लदे अबे नन जमरम सबाब तमरी इप मर्ग दी न जालम जुया जालम पदी ची जुल्मुना दी डेर कड़ी गुनाहुना दी डेर कड़ी लूली खलक नेकान बुजरगान दी वजली उस अल्लाह पा अदालत की वस्ता पीशी वर्जी वर रवानी अल्लाह बदर सर हिसाब कई अल्लाह बदर न तपोस कई
دا وسکی گیزویا ما سردا غم دے مرگ ټولو لدے و مرگ دی نجا اے ما در توی داغ زمانی ظالمان ددی زمانی د زبرگانو نخو اخیر القرون دے یا بیتانا تپوس کو کہ زما فیصلہ اللہ ستا پلاس کی نرکڑا چی دا حجاج موری دا حجاج فیصلہ تو کواک ستا دے کدے دا گناہوں پا سزا جہنم تو غرزے او کدہ سرد درگزر معاملہ کے جنت تے بیا استا مرضی دا موری تب مال صفی سالا کے تب ما چرتا ورولی داورتوی اے زما دزر ٹکڑی کت ظالمی کت گناہگاری کت فاسقی کت فاجری زما خود دزر ٹکڑی زما پتاور نپیرزو کی کدا سی وقت راگے چی اللہ ما تووی دا حجاج موری دا حجاج فیصلتو کا زبادر تویم زوی استرگی پٹی کا جنت تمنڈی کا چی جہنم پلون نہ گوری دا حجاج پزن قدن کی پدی نزع سکرات الموت کی پدی سلگو کی مور توئی تدی عقیدی تو گورا دا اللہ بزاد دی اعتماد تو گورا دی محبت تو گورا ظالم دے کر خبیام یہ ابے کچرتا اللہ دا فیصلہ مالا راکا دا خوخ زمان شوا چے حجاج ابن یوسف ستا مرضی دا ستا خوخا دا چے ستا فیصلہ زو کم کستا مورو کی ستا خوخا زبیم اللہ مور برا سر زیادے ہو کی تو خود مور نزیات ما یعنی تو خود میندو نزیات محربان ہے اللہ مور لمی واک د فیصلی مور کوا ربز ستا بندے ما زما فیصلت پخبلو وہو ولیو ادم میندو نزیات ما یندے پبندیگا محربانا دے خیر خواد یرید اللہ بكم اليسر ولا يريد بكم العسر اللہ پتاسو خوشحالی غواڑی خیر غواڑی آسانی غواڑی اللہ ستاسو تاوان شر نقصان نغواڑی ولا يريد بكم العسر ادمر مہربان اللہ داغپ مہربانوں کی داغپ خیگڑوں کی لویا خیگڑا دادا چی داسی مہربان رؤوف اور رحیم پیغمبر راولی اول دوست اللہ دے دویم دوست رسول اللہ دے دویم دوست دویم خیر خواہ دویم مینا کون کے موتا دا پارا اللہ نباد رسول اللہ دے صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ رب العالمین دے الہ العالمین دے نو محمد رحمت للعالمین دے ستادی خبری دے چرتا سوچ کلے دے کہ اللہ رب المؤمنین رب الاولیاء والمتقین رب المسلمین ندے یوازی صرف دا مومنانو ندے صرف دا مسلمانانو ندے رب العالمین دے صرف رب الانبیاء والمرسلین ندے رب العالمین دے ادھر طول مخلوق رب دے مہربان دا رب العالمین احسان عظیم گورا چی محمد رحمت للعالمین کا صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ علیہ وسلم رحمت دے للمؤمنین وللمسلمین وللمتبعین یوازی نہ دے چی چاہے تابداری اکڑا نو داغد پارا برحمتی چاپی ایمان راڑوی یوازی داغد پارا برحمتی اے دا اللہ رب العالمین احسان عظیم چی نبی علیہ السلام رحمت للعالمین کا خپل پردو طولو دا پارا رحمت و خیر خواہ دوست دشمن دا طولو دا پارا خیر خواہ
दासी अजीमा हस्ती अल्लाह राहे गया। इंसानान को इंसानान दी, हैवानात हो। अबू दाऊद की हदीस दे ये वो खराब है। नबी अलैहिस्सलाम पलेदा गड़ान गदा सूप दकड़ो जाड़ी जाड़ी हदीस रानी नबी अलैहिस्सलाम और नबी वक्त पनी शाह लास के खाओ द वक्त पनी शाह और दासी लास वाला पनी राखाई और ती वली जाड़ी सच्चाई सच्चाई एद अल्लाह बंदीगानो द अल्लाह द पैगंबर कदर तासर नश्ता द सुन्नत कदर तासर नश्ता द रसूल मोहब्बत तासर नश्ता। हैवानात को हैवानात की जमादात को गोरा नबी अलैहिस्सलाम को मस्जिद नबवी की वो खुतबा वेला लागा दौर दासी ऊंची मालो मातानो तो द कंजूरी यो ऊंचा तानावा रसूलुल्लाह बारी सरगड़ा वाला दानसारू यो जनाना वाली भी हजरत ताला द लरगी मिंबर जोड़ो नबी अलैहिस्सलाम भी जोड़ अभी मिंबर जोड़ को जिमात का मिंबर रावड़ो और नबी अलैहिस्सलाम द खुतबे और तकरीर द पारा चिपा मिंबर उखता दी ऊंची कजूरी ना दी तनी न दासी द चो आवाज रात लके और माशूम ची सल गए वही हो जाड़ी उसम चिलार शे रियाजुल जन्नह की शपक खुसूसी स्तनी दी चा मुतालाई अगर कोई शपक नूर स्तनी दी खुदा शपक डेर खुसूसी दी डेर खुसूसियत आया स्तना पकी उस्तवाने हनाना हनाना दागा जड़ीदुल की कजूरा वा हनाना दब कज़े आगा कजूरा वा नबी अलैहिस्सलाम द मिंबर नरा कुशौदी कजूरी ले गाड़ा वर करो खबरी वर सरा कोली दलासे वर कोले जाड़ा मा वलिस्ताख खानदा चिल्लाह बता मा सर प जन्नत की यौज़े की चिद अल्लाह हबीब और दलासा वर कड़ा नुदा कजूरा खामोश भी जड़ा बस तो न पुएगी चित्ता अल्लाह द कमी आज़ीमी हस्ते को उम्मत की पैदा करेगा तो नहीं खबर दियुख ची जड़ल और गड़ांगे उगद कड़ी दा नबी अलैहिस्सलाम खपल दस्ते अक़दस दली पदी सट बांधी दो वक्त पर शाबानी की खबरो और दासी दमीनी इजहार और सरकई दालास पिराकाई और उर्ती वली जाड़े दा सचल शड़े तो वली जाड़े दौख हुई एद अल्लाह हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमा मालिक जमा सरडीर जुल्म कई कारबानी पूरा कई ख्याल में न साथी दाऊपुर उगे तगे मा जमा दा तशी वरगली दा तशी पयोबल की वरगली खुराक का आराम राहत इंतजाम द जरूरत न कई कारुना रबानी डेर की वी रावी बाड़े यदि मुफ्त मालिक रहो नबी अलैहिस्सलाम और नबी दी रूह की लौकड़ा द ख्याल साता द ख्याल साता मा मलकत ऐमान अल्लाह रहमतुल लिल आलमीन वला रवान दे उस चिकल मक्की मुकर्रमीन मदीनी मुनव्वरी तज़ाए पलारा की दा बूडू नाराजी जई नाराजी इज़्दकड़ा कावे दा तरीक़े हिजरत दे दा अरब दा एहसान दे यो लंडा लारा बलश्ता व हाजियान पदी लारा बियाई मक्की और मदीनी को ज़कता लारा वच रसूलुल्लाह पे हिजरत करो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दी लारा की अजीब दास्तानों ने दी यो मुकाम राजी मकाम बोर्ड लगे गले दे ज़बी दा ज़बी उसैतव हेरन उसैतव अहादीस के रादी नबी अलैहिस्सलाम दी ज़ै तेरे दा मदीने ना बाहर ज़ै पदी लारा द मक्की राजी मदीनी मुनव्वरी ना बाहर दा ज़बी बोर्ड राजी दा कले दे दा वतन दे दा ज़ै
دی زیب ورشو چراغانی د مدینی منوری د خلق ساروی بدل تساری دا وڑی وڑی کوٹی بے جوڑی کرے نبی علیہ السلام دی پلا راغلے دے تیری گی چی اوسائے تڑلی شوی پا پڑو باندی رسول اللہ تاواز کئی صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام وارا لے اوسائے خبری کئی اللہ دا حبیب سرا اللہ خبل حبیب دا اوسائے پا خبر کوئی اید اللہ حبیب زما والا والا بچی زما والا والا بچی اور کی تگی انت پغر کی گیا کماوا زدی ورشولا دی میری لا دی چراہگالا سریدو دا پارا گیا دا پارا را کشو ماوی یو سوڑ کی گیا اخرم چی پای را کی رائشی بچی مالا کم دل تدیخ کاریونی والا اس کا زو واپس لالا نشم بچی بمی دو لگی نمڑشی زکا غی دو خوراک سکاک بل بندو بس نشم علا دمر محلت راکے چیز لالا شم بچی مالا کم واپس براشم دی دام کی وزان الخلوما بیا دی پڑو بادی میں اتارے نبی علیہ السلام ورطا فرمائی تب واپس راشی پید اللہ حبیب واپس برازا وعدہ دا اگر مالک دو نبی علیہ السلام کو لاؤ کرا پخپلی زیموارے دا اوسائی روانا دا منڈی والی پغرب پناشوا دا اللہ حبیب ما غزائی کے ناستی بعض روایاتو کی رازی مالک دو را پاسے دا بعضو کی رازی مالک نو را ہے نبی علیہ السلام اولی نید اللہ حبیب دا سارو پدی باڑا کی پدی زی کی تاسو سکوائے دل تتا اسے تڑلی ہو یا ما اسے تڑلی دادی او فریادو کو ما کلاو کرا غل وعدہ کڑی دا چی بیا رازم زدادی پہ انتظار کے ناستی مالک تعجب کئی اید اللہ حبیب داسی چرت کی دیشی یوزل اسے اخلاص اشوا بیا چرت رازی نداب رازی زرشتین ما سر درو نوی ایدہ خبری شروع دی چی دا غرب سر باندی دا اسیر احکار شو منڈی ہوئی اوزان بیارا ویگی چی پدی دام کی بیا گی رشم نو بیا با بچول اللہ نشم ویگی چی دی دام کی گی رشم نو چاڑا راباندی خودے کی وخی با می کی گی پا کٹوے کی با پخی گی خوڑلی کی گی با ویگی خود اللہ دا حبیب سرکڑے شوی لوز نشم ماتو تاسم وائے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بیا فیصلی دا رسول اللہ دا خبولانی کی دے غم پر واجون و رسول کوئے خوشالے پناراو حرام و ڈمتوب پورا کوئے تا دا اللہ دا نبی کو ناموس و پہ عزت و پہ شریعت و پہ سنت سے غیرت کڑے لے دی اسیت و گورا دی زناور تو گورا دا رسول اللہ سرکڑے شوی لوز پالی وعدہ پورا کئی او بیا دا مرگ دام لرا روانا دا مرگ ارسنا خبر دا شعور دے چراو رسیدہ نبی علیہ السلام کو تڑا مالک تیوی اسے خپل لوز پورا کرو دا اسے یا پمارا خرسا کاو یا ماتا ہیبا کا تحفہ اید اللہ حبیب اسے سزمن زان و مال ستاسونا قربان نبی علیہ السلام فرمائے را دکڑا و یا در نکڑا
دا पड़े बिया कोला को वर्ते भी जला शखबल बचोला हदीस की राली बीच कदम वागस्ता बिया राता उशवा او پزمکه دا خپدا سو والا ساروی دا خوشاله نه دا خپو او دا سر دا سی خطا که نبی علیہ السلام تا تعظیما بیای ٹوکڑل قدمی واغستن بیا راتا وشوا نو بیای دا خپا پزمکه دا خوشاله نو والا او سر دا سی دا شکریخ خطا که نبی علیہ السلام اور یہ روایت کرا دی دیوی اشہد واللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لا واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ ترسوچی نبی علیہ السلام چہرے اقدس دی تخکاری دا دی بدا چلکاو راتاوی دوا او دا خبب پزمکا وحلا او سری دا شکری نبی علیہ السلام پر بیخکتا کاو بیا بے قدم واغست بیا بے راتاو کرمخ تردیچی دا غرن پناشو زماد نبی شان زماد نبی رحمت اور آفت دا محمد رسول اللہ خیر خواہی و محبت یوازی انسانان لنا حیواناتو دا پارس پر حیواناتو دا پارس پر اللہ اللہ احادیث و مطالعہ چونکہ بھی اب پتہ لگی معلومات کی نو دوست اللہ دے خیر خواہ اللہ دے خیر خواہ رسول اللہ دے صلی اللہ علیہ وسلم رحمان و رحیم اللہ دا بندگانو دا خیر دا پارا رؤوف و رحیم پیغمبر رہوئی لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم بے شک بھئی بے شک راگے تاسولا عظیم الشان پیغمبر لوی عظمت والا رسول ستاسود نفسنونا من انفسکم یو قرات شازہ دے داری قرات شازہ حکم داری چی تلاوت منع دے لیکن معنی جائز دا من انفسکم دا متواتر قرات مشہور قرات دے خویو شاز قرات دے من انفسکم تاسو طولو کی آلہ تاسو طولو کی نفیس تاسو طولو کی اچت ہستی اللہ تاسو لا بطور رسول مبعوث کرا کل کائنات کی طول مخلوقات کی دا اللہ پدی طول جہان کی محمد الرسول اللہ دا طولنا آلہ دے طولنا بالا دے طول نزیات نفیس و عظیم اور اچت دے لقد جاءکم رسول من انفسکم ہاں جی اچت ہو زکا دے جو اچت صفت نے دی عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم اس من انفسکم اور من انفسکم دا دوارا عنوانات قابل تفصیل آئندہ جمعہ و بدی وضاحت کو وقول قولی هذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہو هو